मुट्ठी भर मुजाहिदीन ओहद पहाड़ के साय में लड़ी जाने वाली जंग जीत चुके हैं और कुफ्फार मक्का राह फरार इख्तियार कर रहे हैं। शैतान अपना सर पीट रहा है। जबल रमात पर पहरे पर मामूर जंगजू अपने कमांडर के मना करने के बावजूद मोर्चा छोड़कर मैदान जंग की तरफ चले गए हैं कि अचानक पसपा होकर भागने वाले कुरैश के कमांडर खालिद बिन वलीद की नजर जबल रमात के खाली मोर्चे पर पड़ी और फिर वो बरक रफ्तारी से पलटा। रमात पर मौजूद चंद मुजाहिदीन को शहीद करता हुआ मैदान जंग में मुसलमानों पर टूट पड़ा। उसका हमला इतना अचानक, हैरान कुन और शदीद था कि मुसलमानों को संभलने का मौका न मिल सका और यूं जरा सी गफलत से शदीद जानी नुकसान उठाना पड़ा। आज की इस वीडियो में हजरत खालिद बिन वलीद की सीरत व किरदार पर रोशनी डाली जाएगी। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु तारीख इस्लामी के माथे का झूमर हैं कि जिनके मुहय्यरुल उक़ूल और वलवला अंगेज जंगी कारनामे देखकर माहिरीन हर्ब व ज़र्ब अंगुश्त बदंदा रह गए, जिनके बरक रफ्तार तूफानी हमलों और लगातार फतूहात ने दुनिया को वर्ताए हैरत में डाल दिया। हजरत खालिद बिन वलीद मिल्लत इस्लामिया का वो अज़ीम जर्नैल कि जिन्होंने कैसर व कसरा के तख्त व ताज को पामाल कर डाला। रोम, ईरान के शाही महल्लात अपने घोड़ों की टॉप से रोंद डाले, जिनकी तलवार की इज्जत से बड़े बड़े नामवर सुरमा घबराए और कोई मुकाबले पर न आए, जिनका नाम कुफ्फार के दिलों को दहशत जदा करते। खालिद बिन वलीद अल्लाह की वो तलवार के जो कुफ्फार, मुशरिकीन, मुर्तदीन, यहूद व नसारा और मजूसियों पर अल्लाह का कहर बनकर नाजिल हुई, जिनके नाम से कुफ्र के ऐवानों में लर्जा तारी हो जाए, जो सब्ज आंधी बनकर छाए और जंग के मैदानों में लाशों के ढेर और सरों की मचान बना दे, जिनके हाथों की ताकत से बरहना शमशीरें भी टूट कर बिखर जाएं और जिन्होंने मिल्लत इस्लामिया की सरहदों को आधी दुनिया तक फैला दिया। खालिद बिन वलीद अज़्म हिम्मत, अक्ल बेदारी, शुजाअत व बहादुरी, ताकत जवामर्दी का अजीम पैकर, जिनका वजूद फतह की अलामत, नुसरत का निशान, मुसलमानों की आन, मुजाहिदीन की शान, अल्लाह के नबी का प्यारा, सिद्दीक़ अकबर की आंखों का तारा। और खालिद बिन वलीद मुसलमानों के वो हीरो कि आज भी जिनका नाम लहू को गर्म और दिलों की धड़कनों को तेज कर देता है। इनके तारुफ की बात की जाए तो मजबूत, चाको चौबंद जिस्म, दराज कद, सुर्ख सफेद रोशन चेहरा, चौड़ा और कशादा सीना, चमकती उकाबी आंखें, शाहसवारी, नेजाबाजी, तीरंदाजी और शमशीर जनी का जादूगर, जंगी हिकमत अमली और सियासी चालों का माहिर, बेखौफ, निडर, बहादुर, जर्री, पाक दामन, शरीफ नफ्स, इबादत गुजार, किस्मत का धनी, बरक रफ्तार, आतिश जवां, शोला बयां, जर्नैल हजरत खालिद बिन वलीद कबीला बनु मखसूम के सरदार और कुरैश के बासर रईस वलीद बिन मुगीरा के घर पैदा हुए। आपके वालिद वलीद बिन मुगीरा और ताइफ के उर्वा बिन मसूद सख्फी का शुमार ऐसे मुअज़्ज़ज़ीन में होता था कि जिनके बारे में कुरैश कहा करते थे, अगर अल्लाह को कुरान नाजिल करना ही था तो इन पर क्यों न किया। इसी बात को अल्लाह ताला ने कुरान करीम की सूरह ज़ुख़रुफ़ में बयान फरमाया है। सिलसिला नस्ब की बात की जाए तो आपका सिलसिला नस्ब यूं है: खालिद बिन वलीद बिन अल-मुगीरा बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन मखसूम अल-कुरैश अल-मखसूमी। आपकी वालदा का नाम लुबाबा इस-सुग़रा है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना की हमशीरा थी। बारगाह रिसालत से आपको सैफुल्लाह का खिताब अता हुआ। हारिस बिन हशाम रिवायत करते हैं कि मैंने हजरत खालिद बिन वलीद को कहते सुना कि इस्लाम कबूल करने से पहले मैं तकरीबन हर मार्के में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नए अज़्मो वलवले के साथ आता, लेकिन हर मर्तबा कुछ इस तरह मेरे दिल पर आपका रोबो दबदबा तारी होता कि मेरे हौसले पस्त हो जाते और मुझे यूं महसूस होता कि जैसे कोई गैबी ताकत उनकी हिफाजत फरमा रही है। बस मुझे यकीन हो गया कि ये लोग पूरी दुनिया पर गालिब आ जाएंगे। हजरत खालिद बिन वलीद कबूल इस्लाम का वाक़या बयान करते हुए कहते हैं कि ग़ज़वा खंदक के बाद एक दिन मुझे अपने भाई का ख़त मिला, जिसमें उन्होंने लिखा कि ए मेरे प्यारे भाईजान, रसूलुल्लाह ने मुझसे दरियाफ़्त किया है कि खालिद कहाँ है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द आपके कदमों में होगा। उस खत के बाद एक दिन मैंने ख्वाब में देखा कि मैं तंगो तारीक भयानक जगह से एक सरसब्ज़ शादाब और खुले मैदान की तरफ जा रहा हूँ। मेरी आंख खुली तो मेरी दुनिया बदल चुकी थी। मैंने उस्मान बिन तलहा से मदीना जाने का कहा तो वो खुशी खुशी मेरे साथ जाने पर रजामंद हो गए और हम अल्लाह की राह में निकल खड़े हुए। अभी हम कुछ ही दूर गए थे
کہ ہمیں عمرو بن عاص بھی مل گئے، وہ بھی اسی مقصد کے لیے مدینہ جا رہے تھے۔ چنانچہ ہم نے اپنے آپ کو بارگاہ رسالت میں پیش کر دیا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرط محبت سے صحابہ کرام سے فرمایا، مکہ نے اپنے جگر گوشے تمہاری جانب پھینک دیے ہیں۔ میرے اسلام قبول کرنے پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خالد، تمہاری عقل و دانش اور فہم و فراست کی بنا پر مجھے قوی امید تھی کہ تم ایک نہ ایک دن ضرور مسلمان ہو جاؤ گے۔ دنیا حضرت خالد بن ولید کو ایک نامور جرنیل اور فاتح کے طور پر جانتی ہے، اور کم ہی لوگوں کو علم ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں کاتب وحی کے منصب پر بھی فائز فرمایا تھا۔ مختلف کتب میں آپ کے کاتب وحی ہونے کا ذکر صراحت کے ساتھ موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں سب سے خون ریز مارکہ 8 ہجری میں شام کے سرحدی علاقے موجودہ اردن بلقا کے قریب موتا نامی بستی میں پیش آیا، جس میں حضرت خالد بن ولید مسلمان ہونے کے بعد پہلی مرتبہ ایک سپاہی کی حیثیت سے شریک ہوئے۔ نبی کریم نے ایک صحابی حارث بن عمیر کو ایک خط دے کر حاکم بصرہ کے پاس روانہ کیا، لیکن انہیں کیسر روم کے گورنر شرجیل بن عمرو غسانی نے گرفتار کر کے شہید کر دیا۔ حضرت نے اسلام کے سفیر کی شہادت کا بدلہ لینے کے لیے حضرت زید بن حارثہ کی قیادت میں 3000 جنگجوؤں کا لشکر روانہ کیا اور تاکید فرمائی کہ زید شہید ہو جائیں تو جعفر بن ابی طالب کو سپہ سالار بنا لیں، اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواحہ کو امیر بنا لیں، اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو مسلمان اپنے میں سے کسی کو امیر منتخب کر لیں۔ اسلامی لشکر موتا پہنچا تو شاہ روم ہرقل 1,00,000 جنگجوؤں کے لشکر کے ساتھ مسلمانوں کا منتظر تھا۔ گھمسان کی جنگ ہوئی اور مسلمانوں کے تینوں سپہ سالار شہید ہو گئے۔ مجاہدین کے لیے یہ مایوس کن صورتحال تھی۔ میدان جنگ پر رومیوں کا قبضہ تھا۔ ایسے میں مسلمانوں نے فوج کے ایک سپاہی خالد بن ولید کو اپنا سپہ سالار منتخب کیا اور جھنڈا ان کے ہاتھ میں تھما دیا۔ حضرت خالد بن ولید نے میدان جنگ میں ایک پرجوش اور ولولہ انگیز تقریر کی اور اچانک رومیوں پر بھرپور حملہ کر دیا۔ رومی اس اچانک اور بھرپور حملے کے لیے ذہنی طور پر تیار نہ تھے، چنانچہ وہ بدحواس ہو گئے اور شکست ان کا مقدر بن گئی۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت خالد نے فرمایا کہ جنگ موتا کے روز میرے ہاتھ میں 9 تلواریں ٹوٹ گئیں، پھر میرے ہاتھ میں صرف ایک یمنی بانا چھوٹی تلوار باقی بچی۔ ادھر مدینہ میں جنگ موتا ہی کے روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وحی کی بنا پر فرمایا کہ جھنڈا زید نے لے لیا اور وہ شہید کر دیے گئے، پھر جعفر نے لے لیا اور وہ بھی شہید کر دیے گئے، پھر ابن رواحہ نے لے لیا اور وہ بھی شہید کر دیے گئے۔ اس دوران آپ کی آنکھیں اشک بار تھیں، یہاں تک کہ جھنڈا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار نے لے لیا اور ایسی جنگ لڑی کہ اللہ نے ان پر فتح عطا فرمائی۔ یہ صحیح بخاری میں باب غزوہ موتا میں یہ بات درج ہے۔ فتح مکہ اور غزوہ حنین کی بات کی جائے تو فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وادی ذی طویٰ میں لشکر کی تربیت و تقسیم فرمائی۔ حضرت خالد بن ولید کو داہنے پہلو پر رکھا، اس میں اسلم، سلیم، غفار، مزینہ، جہینہ اور کچھ دوسرے عرب قبائل تھے۔ آپ نے خالد بن ولید کو حکم دیا کہ وہ مکے میں زیریں حصے سے داخل ہوں اور اگر قریش میں سے کوئی آڑے آئے تو اسے کاٹ کر رکھ دیں اور کوہ صفا پر ہم سے ملیں۔ حضرت خالد اور ان کے رفقا کی راہ میں جو مشرک آیا اس سے جہنم رسید کرتے۔ کوہ صفا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملے۔ اس موقع پر حضرت خالد بن ولید سے جھڑپ میں 12 مشرک مارے گئے، جبکہ 2 صحابی شہید ہوئے، وہ بھی راستہ بھول کر لشکر سے جدا ہونے کی وجہ سے۔ الرحیم والمختوم میں یہ بات درج ہے، الرحیق والمختوم۔ فتح مکہ کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید کو 30 مجاہدین کے لشکر کا امیر بنا کر عزا نامی بت گرانے کے لیے روانہ کیا۔ 8 ہجری کے ماہ شوال میں نبی کریم نے قبیلہ حوازن کی سرکوبی کے لیے مکہ مکرمہ سے وادی حنین کی جانب کوچ فرمایا۔ آپ کے ساتھ 12,000 جنگجو تھے، 10,000 وہ جو فتح مکہ کے وقت آپ کے ہمراہ تھے اور 2,000 مکے کے 9 مسلم۔ حضرت خالد بن ولید بھی ایک لشکر کے سالار کی حیثیت سے ساتھ تھے۔ اللہ نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائی اور بہت سا مال غنیمت عطا فرمایا۔ غزوہ حنین کے بعد سے شکست خوردہ مشرک طائف میں قلعہ بند ہو گئے تھے، چنانچہ آپ نے حضرت خالد بن ولید کو 1000 مجاہدین کے لشکر کا امیر بنا کر ہر اول دستے کے طور پر طائف روانہ کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بقیہ فوج کے ساتھ خود بھی طائف کا رخ فرمایا۔
ग़ज़वा तबूक के मौका पर भी कोई रूमी कबीला मुसलमानों से मुकाबले के लिए तैयार न था। सब ने हज़रत के पास आकर जज़िया देने पर रजामंदी ज़ाहिर कर दी। इस मौके पर आपने हज़रत खालिद बिन वलीद को 420 सवारों का लश्कर देकर दूमतुल जंदल के हाकिम अकीदर को गिरफ्तार करने भेजा। आपने फरमाया कि तुम उसे नील गाय का शिकार करते पाओगे। हज़रत खालिद जब उसके किले के करीब पहुंचे तो देखा कि एक नील गाय किले के दरवाजे पर मौजूद है और चांदनी रात में अकीदर उसे शिकार करने के लिए किले से बाहर आया है। हज़रत खालिद ने उस वक्त उसे गिरफ्तार करके हुजूर की खिदमत में पेश कर दिया। हज़रत ने जज़िया देने के इकरार पर उसे छोड़ दिया। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में लड़ी जाने वाली इस जंग में यानी जंग यरमुक में रूमी जर्नैल हामान 2,40,000 का लश्कर लेकर मैदान में उतरा, जबकि मुजाहिदीन की तादाद 40,000 थी। मुसलमान नहायत जम कर लड़े और फतह नसीब हुई। इस जंग में 1,30,000 रूमी मारे गए। वफ़ात की बात की जाए तो वो 21 हिजरी की एक गमनाक रात थी जब हम उस शहर में बिस्तर मर्ग पर लेटे हुए दुनिया के सबसे बड़े अजीम सिपा सालार और फाते हज़रत यास की तस्वीर बने कह रहे थे, अल्लाह गवाह है कि मैंने 100 से ज़्यादा जंगों में शिरकत की। मेरे जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं जहाँ तीर के निशान और नेज़े के घाव न हो, मगर हाय अफसोस कि आज मैं मैदान जंग की बजाय बिस्तर पर मर रहा हूँ। हज़रत खालिद बिन वलीद का इंतकाल हुआ। उनके वर्से में घोड़े और सामान हर्ब के सिवा कुछ न था। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ रिवायात में ये बात कहते हुए नज़र आते हैं कि अल्लाह की तलवार को तोड़ा नहीं जा सकता था, क्योंकि हज़रत खालिद बिन वलीद का रक़ब सैफुल्लाह था। इसी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत खालिद बिन वलीद को तबई मौत अता की। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।